अस्सलाम वालेकुम सामीन नाजरीन। उम्मीद है अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि आप खैर खैरियत से होंगे। बहुत अरसे बाद मुलाकात हो रही है। मुझे मैसेजेस आ रहे हैं प्रोग्राम हमारा डिसकंटिन्यूड है और हम लोग यकीनन बहुत अरसे बाद मैं आया हूँ कैमरे पे आपके सामने। बेसिकली मेन वजह ये है कि एक तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जब इंसान का कभी कभी रिज़्क जो है वो स्कैटर्ड कर देता है और फिर आपको उसके पीछे घूमना फिरना पड़ता है। तो यकीनन इस तरह मेरे साथ भी हुआ है। मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल में रहा 2 महीने और मुसलसल मसरूफियत बहुत ज़्यादा थी। तो एक तो सबसे पहले माजरत कि हम लोग अपने प्रोग्राम को कंटिन्यूज ना रख सके, जिसमें अभी हमने मेंटोर का जो प्रोग्राम है उसको आगे बढ़ाना है इंशाल्लाह। और हमने अभी इंटरव्यू शुरू करने हैं दोबारा नेशनल और इंटरनेशनल साथियों के। दूसरा ये है कि चूंकि एक नया प्रोग्राम मैं स्टार्ट कर रहा हूँ जो कि इन्फोखंदा ही पे आएगा मुसलसल, उसमें दो बातें बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले कि मैं आपको बताऊं, एक तो ये बात है कि आपने प्रोग्राम का नाम है बलूचिस्तान इन फोकस। अब जो बलूचिस्तान इन फोकस है इसमें एक तो तमाम लोगों को मैं कहूँगा जो एक्सपर्ट है, जो स्टडी रखते हैं बलूचिस्तान पे, पाकिस्तान पे, सिचुएशन पे, खित्ते पे, वर्ल्ड पे, वो हमारे साथ इस प्रोग्राम में आए। मैं बहुत ही रिलेवेंट मेहमानों को इंशाल्लाह उठाऊंगा और जल्दी आपको ये प्रोग्राम महीने में 2 रिकॉर्ड करके हम करेंगे। तो ये एक नया एलिमेंट है जो बलूचिस्तान इन फोकस है। क्यों एलिमेंट है? उसकी कई वजूहात है, लेकिन उसकी जो मेन वजह है वो ये है कि माशाल्लाह बलूचिस्तान जो है वो नॉर्मलाइजेशन की तरफ जा रहा है। बलूचिस्तान जो है वो एक बहुत बड़ा प्रोविंस है हमारा, जो कि बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स की तरफ जा रहा है। बहुत बड़ी दुनिया वहाँ आबाद हो रही है गवादर के नाम से। लेकिन गवादर का सिर्फ नाम लोगों ने सुना है और गवादर ही गवादर है, लेकिन गवादर के अलावा जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं बलूचिस्तान के अंदर, वो हम आपको बताएंगे कि इसके अलावा क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। फिर बलूचिस्तान में जो इन्वेस्टर है और जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है उनके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो कैसे आ सकते हैं, वो कैसे कैश कर सकते हैं उस मौके को, जो कि वहाँ पे बहुत बड़ा काम, वो बड़े लेवल पे काम कर सकते हैं। तो ये बातें तो करेंगे बाकी प्रोग्रामों में इंशाल्लाह। अभी तो सिर्फ इंट्रोडक्शन में दे रहा हूँ। लेकिन मैं इस प्रोग्राम को रिकॉर्ड क्यों कर रहा हूँ और बलूचिस्तान इन फोकस का मतलब क्या है और ये मैं क्यों इसकी तरफ आ रहा हूँ, इसमें दो बड़ी बड़ी वजूहात है। एक तो ये है कि बलूचिस्तान को हमने दिखाना है लोगों को, ये हकीकत है। दूसरा ये है कि बलूचिस्तान के बारे में जो गलतियाँ गलत फहमियाँ हैं लोगों के जहनों में, वो हमने दूर करने हैं। और जो इसकी सबसे बड़ी बात है, जो मेन पॉइंट है, वो ये है कि हमने अपने आर्मी को अब कुल की डिफेंड करना है। उसके कई वजूहात है, आप सबको पता है। जो बलूचिस्तान से है उनको बहुत ज़्यादा क्लियरली पता है, जो बलूचिस्तान से बाहर है उन लोगों को भी पता होना चाहिए कि अगर हमारी मुखालिफत क्रॉस द बॉर्डर से हो रही है, अगर वो हमारे सोशल मीडिया पे और वो हम बैठ के मीडिया पे और हर जगह पे हमारे खिलाफ वो जहर घोलते हैं, अगर वो हमारे खिलाफ बैठ के हमारे आर्मी के खिलाफ अगर है, तो हमारे खिलाफ है, मुल्क के खिलाफ है, मफादात के खिलाफ है। पाकिस्तान आर्मी कौन है? वो हम ही हैं। कोई बाहर से तो लोग नहीं आए कि जो आर्मी बनी है कोई बाहर से फोर्स आके यहाँ पे हम पे बैठी है। वो हम पाकिस्तानी ही है उसमें, और हमारी ही बच्चे हैं, हमारी बहन भाई है जो कि उसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर है। तो वो हमारी ही आर्मी है। तो हम लोग मैं तो खैर 1996 से कर रहा हूँ यही। लेकिन व्हेन आई वाज अ स्मॉल स्टूडेंट ऑफ स्कूल कॉलेज, तो मैं तो यही कर रहा हूँ। लेकिन खैर, कहने का मेरा मतलब ये है कि हम अब कुल की इसलिए करेंगे कि मुखालिफत कुछ ज़्यादा हुई है बाहर से, सोशल मीडिया पे स्पेशली। और वहाँ से चैनल हैंडल किए जा रहे हैं जिस पे पाकिस्तानी नाम रख के वो अफगानिस्तान से और वो इंडिया से और वो इसराइल से और पता नहीं कहाँ कहाँ से वो हैंडल हो रहे हैं। और उसके प्रूफ है सारे, मौजूद है ये सारे सबूत। और वो वहाँ से हैंडल किए जा रहे हैं और यहाँ का नाम रख के वो ऐसे कर रहे हैं कि जैसे कोई पाकिस्तानी जो है वो मुखालिफत कर रहा है हमारे। बाज या तो हम मैं बेवकूफ़ कहूँगा, या फिर मैं बदकिस्मत कहूँगा, या फिर मैं पैसे की लालच कहूँगा कि बाज लोग उस चीज़ में आ जाते हैं किसी न किसी तरीके से। उनके बातों में आके यहाँ कोई लाइक डिसलाइक कर लेता है, तो छोटी छोटी बातें होती है। लेकिन वो इतने कम लोग हैं कि मैं कहूँगा कि वो अगर 25 करोड़ आवाम में से 15-20 लोग हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चले 200 कर ले तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब वो बहुत कम परसेंटेज है कि जो अ, वो कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल फिर भी इन नौजवानों को हमने, जो गलत रास्ते पे है, तो उनको हमने बताना है कि वो सोशल मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करे, वो उन रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करे कि जो उनके कंधों पे है।
آپ ہے, آپ کا ملک ہے, آپ کی ملک کی سیکیورٹی ہے, تو اس کے بعد تمام باتیں ہیں. اگر آپ سیکیور نہیں ہیں تو آپ نے دیکھ لیا, افغانستان کی حالت بھی دیکھ لی, شام کی حالت بھی دیکھ لی, سیریا کی, آپ نے عراق کی حالت بھی دیکھ لی, آپ نے فلسطین کی حالت تو اپنے آنکھوں سے اس جنریشن نے کھل کے دیکھی ہے کہ کہاں پہ ہے آپ کا جسٹس, کہاں پہ ہے آپ کا ہیومن رائٹ, کہاں پہ ہے آپ کا ایمنسٹی انٹرنیشنل, کہاں پہ ہے آپ کے باقی انصاف کے ادارے جو دنیا بھر میں کام کر رہے ہیں. کدھر ہے وہ, آپ کو نظر آ رہے ہیں کدھر کہ وہ آپ کو ڈیفینڈ کرے وہاں پہ؟ کوئی آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا ہے جب تک آپ خود اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کرو گے. تو بہرحال جو آج میرے بیٹھنے کا مطلب ہے اور آپ کو جو میں انٹروڈیوس کر رہا ہوں بلوچستان ان فوکس میں, وہ یہی ہے کہ بلوچستان کو ہم لوگ ہائی لائٹ کریں گے. بلوچستان پہ ہم پروگرام کرنے جا رہے ہیں مہینے میں 2 انشاءاللہ, اور یہ بہت بڑے پیمانے پہ ہم اس پروگرام کو کنڈکٹ کریں گے. وہاں ہم کچھ پروجیکٹس شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ, وہ بھی آپ کے ساتھ ڈسکشن میں ابھی آئیں گے جلدی. اور وہاں پہ ہمارے جو ادارے کے پروجیکٹ ہیں وہ تو بہت سارے چل رہے ہیں, لیکن جو ادارے سے باہر کی میں بات کر رہا ہوں کہ جو ہم لوگ وہاں پہ فوکس کریں گے ان پروجیکٹس پہ, وہ بھی انشاءاللہ اب سارے لوگوں کو آپ کے اسی پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے آپ سے بات کریں گے, انہی 2 پروگراموں میں جو مہینے کے ہوتے ہیں. تو وہ سب بیٹھ کے اس پروگرام میں کریں گے. تو اس وقت میں آپ کو 2 باتیں جو میں ضروری بتا رہا تھا, ایک وہ ہے کہ ہم بلوچستان کو دکھائیں گے, اور اس کو, اس میں جو ترقی ہوئی ہے, میں حیران ہو گیا جب میں وہاں گیا. آپ کے جو ہاسپٹل, آپ کی جو اسکول, وہاں پہ جو یونیورسٹیاں بنی ہیں, جو وہاں پہ سہولتیں آئی ہے, جو وہاں پہ چینج آ رہا ہے, جو وہاں پہ جتنا کوئک اور جتنا, یہ آپ نے دنیا بھر میں اتنی بڑی تیزی سے ترقی کرتے ہوئے کسی ملک کو نہیں دیکھا ہوگا. پروونس تو بہت بڑی بات ہے, کسی ملک کو آپ نے اتنی بڑی ترقی اتنے کم وقت میں کرتے ہوئے دیکھا ہوگا. اس میں یقیناً گورنمنٹ آف بلوچستان بہت زیادہ انوالو ہے, کیپٹل اس کا مکمل ساتھ دے رہا ہے, باقی پروونسز مکمل ساتھ دے رہے ہیں. اور لیکن دا کریڈٹ از گوئنگ ٹو دا پاکستان آرمی ایز ویل, کہ انہوں نے جو سیکیورٹی انسٹال کی ہے, یقیناً سیکیورٹی ہوگی تو سارا کچھ ہوگا. اور وہ جو محنت کر رہے ہیں, وہ جو نذرانے جان کے پیش کر رہے ہیں, وہ یقیناً مطلب مجھ جیسا بندہ تو اس کو ساری زندگی میں بیٹھا رہے تو بیان نہیں کر سکتا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ 2 پوائنٹ ہے ابھی جو ہم کرنے جا رہے ہیں. ایک تو آپ کو بلوچستان دکھائیں گے, بلوچستان میں ہونے والی ترقی دکھائیں گے, جو وہاں پہ چینج آیا ہے وہ دکھائیں گے, جو وہاں پہ ڈیولپمنٹل پروجیکٹس آئے ہیں وہ دکھائیں گے, جو ہونے آ رہے ہیں وہ دکھائیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے آرمی کو ڈیفینڈ کریں گے. وہاں پہ اگر کوئی مخالفت کرتا ہے تو وہ 2 لوگ ہیں, ہم 1000 لوگ مل کے ان کی مخالفت کریں گے. اگر وہ 1 کروڑ ہے تو ہم 10 کروڑ مل کے ان کی مخالفت کریں گے, اور خوب کھل کے کریں گے. تو یہ جو آج میں کر رہا ہوں پروگرام کو, تو انشاءاللہ اس پروگرام کو کنٹینیو رکھیں گے. اور اس میں آپ جو بھی ایکسپرٹ ہے, جس فیلڈ کے بھی ایکسپرٹ ہے, اس میں آ سکتے ہیں. اور انشاءاللہ جلدی اس پروگرام میں آپ سے ملاقاتیں ہوں گی, اور جلدی اس میں ہم لوگ انشاءاللہ آپ کو وہ تمام کہانیاں سنائیں گے جو بلوچستان کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کو مزہ آئے گا بلوچستان کے بارے میں سن کے اور بلوچستان کے پروجیکٹس دیکھ کے. تو انشاءاللہ جلدی آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. بس یہ صرف میں انٹروڈکشن دینے جا رہا تھا کہ یہ پروگرام کیسے شروع ہوگا, کب سے شروع ہوگا. بس مہینے میں 2 پروگرام ہوں گے, اور ہم آپ کو یہ ساری کہانی سنائیں گے جو کہ بلوچستان کے بارے میں ہے. آپ کا بہت شکریہ. اور باقی ہمارا منٹور پروگرام بھی انشاءاللہ ہم مہینے میں ایک دو ضرور کریں گے انشاءاللہ. لیکن ایک دن میں اگر ہم بیٹھیں گے تو 3 4 پروگرام بھی کر سکتے ہیں, جس سے وہ کمی پوری ہو جائے گی جو ہماری کمی ابھی رہتی ہے, تو وہ بھی پورا کریں گے. سو نائس آف یو, تھینک یو ویری مچ آپ کے سننے کا. اور باقی مجھے لکھنے کا بہت شکریہ کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ جی آپ کدھر ہے. تو انشاءاللہ اب ہم دوبارہ آ گئے ہیں. شکریہ سر.